Assalamualaikum students. My name is Mehboob Rashid, your chemistry teacher. Welcome to Concept Channel. आज के इस लेक्चर में 9th क्लास केमिस्ट्री चैप्टर नंबर 4 स्टोइकियोमेट्री को हम डिस्कस करेंगे। आज के इस लेक्चर में हमने स्टोइकियोमेट्री का इंट्रोडक्शन देखना है। चलिए आगे हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि स्टोइकियोमेट्री है क्या। स्टोइकियोमेट्री is the important concept in a chemistry which help us to calculate the amount of reactant and product by using chemical equation. Stoichiometry chemistry में एक important term है जो हमारी मदद करती है कैलकुलेट करने में amount of reactant and product in a chemical equation. रिएक्टेंट क्या है, प्रोडक्ट क्या है, ये हम जानते हैं एक जनरल एग्जांपल से, जनरल केमिकल रिएक्शन से। अब फॉर एग्जांपल यहाँ हमारे पास ए और बी आपस में रिएक्ट करते हैं और रिएक्ट करके आगे वो चीजें बता देते हैं। अब ये कहता है, अब ए प्लस बी जो है ना, ये हमारे पास कहलाती है रिएक्टेंट से हम रिएक्टेंट कहते हैं। और उसके बाद इसके नतीजे में जो चीज बाहर निकलती है वो क्या करेगी। अब जैसा कि आप अगर हम एक आम सी रोजमर्रा जिंदगी में देखें कि हम चाय बनाने लगते हैं, तो चाय बनाने के लिए हम दूध में चीनी डालते हैं और पत्ती डालते हैं और उसको गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद चाय बनाते हैं। अब ये दूध, ये चीनी, ये पत्ती, ये चीजें रिएक्टेंट कहलाती है और इसके नतीजे में जो भी चीज बनी वो प्रोडक्ट है। अब स्टोइकियोमेट्री हमें कैलकुलेट करने में मदद करेगी कि हमें कितनी अमाउंट में रिएक्टेंट चाहिए और उन्हीं रिएक्टेंट से कितनी मिकदार में प्रोडक्ट। ये बेसिकली स्टोइकियोमेट्री में कांसेप्ट देती है। उसके बाद आगे है कि लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास। स्टोइकियोमेट्री जो है ना, इस लॉ को फॉलो करती है। अब ये लॉ क्या कहता है? दिस लॉ स्टेट दैट द मैटर कैन neither be created nor destroyed। ये लॉ ये कहता है कि कोई भी मैटर है हमारे पास, ना हम उस मैटर को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं ना हम उसको क्रिएट कर सकते हैं। जितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी, इसमें सीधी सी बात ये कही है कि जब हमारे पास रिएक्टेंट होंगे, जितनी अमाउंट में रिएक्टेंट होंगे तो उतनी अमाउंट में ही हमारे पास प्रोडक्ट बनेंगे। अब इससे क्या है कि इसमें द टोटल मास ऑफ ऑल रिएक्टेंट मस्ट बी इक्वल टू द टोटल मास ऑफ द प्रोडक्ट। कि प्रोडक्ट जितनी मिकदार में रिएक्टेंट होंगे उतनी मिकदार में ही हमारे पास रिएक्टेंट बनेंगे। उनका जो टोटल मास है ना, वो सारा का सारा क्या रहेगा, सेम रहेगा, एक जैसा रहेगा। जितनी अमाउंट में हमारे पास क्या होगी रिएक्टेंट होंगे उतनी अमाउंट में ही हमारे पास रिएक्टेंट। तो ये इस लॉ को फॉलो करती है स्टोइकियोमेट्री कि किसी भी केमिकल इक्वेशन में जब हम रिएक्टेंट को रिएक्शन करवाते हैं तो उसके नतीजे में प्रोडक्ट बनते हैं और इन दोनों की अमाउंट, इन दोनों का मास क्या होगा, इक्वल। अब हम एक केमिकल इक्वेशन के जरिए इस बात को प्रूव करते हैं। यहाँ पे हमारे पास हाइड्रोजन है, 2 मोल हमारे पास यहाँ पे हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन को जब हम 2 मोल ऑक्सीजन के साथ, सॉरी 1 मोल ऑक्सीजन के साथ हम इसको रिएक्ट करेंगे तो 2 मोल जो है ना हमारे पास वाटर बन जाएगा। यानी अब पानी बनाने के लिए हमें कितने मोल ऑक्सीजन चाहिए और कितने मोल हमें हाइड्रोजन चाहिए, ये हमें इस कंसेप्ट के बारे में किया जाता है कि अगर 2 मोल हमारे पास हाइड्रोजन होंगे और 1 मोल हमारे पास ऑक्सीजन होंगे तो वो 2 मोल वाटर बना। और दूसरा लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास के रिगार्डिंग उसके मुताबिक रिएक्टेंट में 4 ग्राम यहाँ पे हाइड्रोजन होंगे और साथ ही जो है ना ये 2 एटम ऑक्सीजन के हैं
تو یہ 32 گرام ہو گیا، 4 کو 32 میں جمع کریں گے تو یہ 36 گرام ہو جائیں گے ہمارے پاس ریئیکٹنٹ۔ کیا اتنی اماؤنٹ میں ہمارے پاس پروڈکٹ بنیں گے؟ جو پروڈکٹ ہمارے پاس میں بنا ہو 2H2O ہوگا۔ یہاں پہ ہمیں پتہ ہے ہائیڈروجن کے ایک ایٹم کا جو اٹامک ماس ہے وہ 1 ہے، لیکن ادھر 2 یوزڈ ہے، تو ایک 2 کو اس 2 سے ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس 4 گرام ہوگا۔ اور ساتھ ہی آکسیجن کا جو اٹامک ماس ہے وہ 16 ہے، اور آکسیجن کے 2 ایٹم ادھر استعمال ہو رہے ہیں، ان 2 کو 16 سے ملٹیپلائی کریں گے تو 32 ہو گیا، اور 32 کو 4 میں جمع کریں گے تو 36 آتا ہے۔ یعنی جتنی اماؤنٹ میں ہم نے ریئیکٹنٹ لیے اتنی اماؤنٹ میں ہی ہمارے پاس پروڈکٹ۔ اب ہم نے دیکھا ہے کہ ریئیکٹنٹ 36 گرام ہے اور پروڈکٹ بھی 36 ہے، یعنی جتنی اماؤنٹ میں ریئیکٹنٹ ہم نے یوز کیے اتنی اماؤنٹ میں ہی ہمارے پاس پروڈکٹ ہے۔ تو لہٰذا یہ لا آف کنزرویشن کو یہ فالو کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم آگے دیکھتے ہیں کہ بیلنس کیمیکل ایکویشن کیا ہے۔ اسٹیکیومیٹرک coefficient used to the balance a chemical equation provide the more ratio between the reactant and product۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسٹیکیومیٹری ہے وہ ایک بیلنس کیمیکل ایکویشن میں ہمیں ریشو بتائے گی۔ ریشو کس میں ہمیں پتہ ہے کہ ہم ریئیکٹنٹ اور پروڈکٹ کو کیمسٹری میں ہم ایلیمنٹس کو مول نہیں دیتے ہیں، زیادہ مول میں کون کرتے ہیں، تو یہ ان کے مول بتائے گی کس کے بٹوین، ریئیکٹنٹ کے بٹوین بتاتی ہے اور ساتھ ہی پروڈکٹ کے بٹوین بتاتی ہے کہ بیلنس کیمیکل ایکویشن میں کتنے ہم نے ریئیکٹنٹ یوز کیے اور کتنی ہمیں پروڈکٹ۔ اب اس کے بعد ریئل لائف میں اس کی کیا اپلیکیشن ہے۔ ریئل لائف میں یہ زیادہ تر اسٹیکیومیٹری انڈسٹری میں ہماری ہیلپ کرتی ہے چیزوں کو سمجھنے میں۔ اب انڈسٹری میں جو بھی ہم نے را مٹیریل پر ہم نے پروڈیوس کرنا ہے 100 kg ہم نے کوئی بھی چیز ہے ہم نے پروڈیوس کرنی ہے ایک انڈسٹری میں، تو اب اسٹیکیومیٹری ہمیں بتائے گی کہ ریئیکٹنٹ کی مقدار کتنی چاہیے، پروڈکٹ کی مقدار کتنی چاہیے، یعنی یہ پلان آف پروڈکشن بتائے گی کہ ہم کس طریقے سے ریئیکٹنٹ لیں گے، کتنی مقدار میں ریئیکٹنٹ لیں گے تو 100 kg پروڈکٹ لیں گے۔ اور دوسرا اس کا جو استعمال ہے یہ ریڈیوس دا را مٹیریل، یہ را مٹیریل کی مقدار کو کم کرنا ہے۔ فار ایگزامپل اگر اسٹیکیومیٹری کا کنسیپٹ نہ ہو تو ہمیں یہ بتانا ہوتا کہ ہم نے کتنی مقدار میں ریئیکٹنٹ دیکھے ہیں تو ہمیں 100 گرام پروڈکٹ لے لیں۔ اب ہم اپنی مرضی سے ہی لے آتے ریئیکٹنٹ کی مقدار، تو یہ ہمیں بتائے گی کہ اتنی مقدار میں ہم ریئیکٹنٹ لیں تو 100 گرام ہمارے پاس پروڈکٹ آبٹین ہو گئے، یعنی یہ ریڈیوس کر دے گی را مٹیریل کو۔ اس کے بعد لاسٹ پوائنٹ ہے اسٹیمیٹ دا را مٹیریل۔ یہ را مٹیریل کے بارے میں وہی بات ہے کہ اسٹیمیٹ کرے گی کہ ہم نے جتنی مقدار میں پروڈکٹ چاہیے اتنی مقدار میں ہی ہم ریئیکٹنٹ کو لیں گے، را مٹیریل کو لیں گے، پروڈکٹ کو دیں گے۔ یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر جس میں ہم نے اسٹیکیومیٹری کو ڈسکس کیا۔ اسٹیکیومیٹری کی ڈیفینیشن آ سکتی ہے 2 نمبر کی بورڈ کے پیپر میں، اور اس کے بعد اسی ہی انٹروڈکشن میں لا آف کنزرویشن کے بارے میں یہ پوچھ سکتی ہے کہ یہ کیا ہے، اور ڈیلی لائف میں اسٹیکیومیٹری کہاں پہ استعمال ہوتی ہے اس کے بارے میں بھی کوشچن آ سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی کوشچن ہوگا تو کمنٹ کرنا نہ بھولیے۔